अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान की आवाज में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। नाज़रीन, पाकिस्तान के मुआशी हब कराची में नस्ब 12 घंटा घरों में से अब सिर्फ 9 घंटा घर खामोश हो चुके हैं। ये घंटा घर 18वीं और 19वीं सदी के आगाज में बरतानवी दौरे हुकूमत में बनाए गए थे, जो तर्ज तामीर के अलावा मुकामी शान शौकत के भी अक्कास थे। उन दिनों सड़कों पर ना तो ट्रैफिक का शोर होता था, ना ही फैक्ट्रियों की घनघरज, इसलिए इन घंटा घरों से निकलने वाली मध्यम आवाज दूर दूर तक सुनाई देती थी। इन्हीं घंटा घरों की ट्रैफिक, इनकी आवाज से, इनकी मध्यम आवाज से उसके साथ ही सूरज तुलू होता था, और सूरज तुलू होने के साथ ही चिराग जो है वो गुल हो जाते थे। साथ ही साथ हम देखते थे कि जब इन घंटा घरों की आवाज आती थी, लोग काम पर रवाना होते थे और मुकर्ररा औकात पर घड़ियाल की आवाज सुनकर ही घर की वापसी का रास्ता इख्तियार करते थे। कराची के इलाके लियारी के वस्त में वाक़ ली मार्केट सन 1927 में तामीर की गई, जिसको कराची म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के इंजीनियर मैशम ली के साथ मंसूब किया गया था। मौजूदा दौर में यह इमारत खस्ताहाली का शिकार है। टावर भी ज़बू हाल हो चुके हैं, जबकि घड़ियाल की मशीनरी बहुत अरसा पहले चोरी हो चुकी है। 1970 की दिहाई तक इस घड़ियाल की आवाज सुनाई देती थी, जो मध्यम होते होते खत्म हो गई। आज पाकिस्तान की आवाज में हम जायजे लेंगे कराची के तारीखी वर्से ली मार्केट का। हमारे नुमाइंदे एहसान अब्बासी की तरफ हम चलेंगे, और वो एक डिटेल और बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट और लोगों से इस हवाले से जो है वो बहुत सारी बातें भी करेंगे। चलते हैं एहसान अब्बासी की तरफ। आगे आवाज के साथ मैं हूं एहसान अब्बासी। नाज़रीन, ये तकसीम हिंद से पहले की बात है, जब कराची में एक मरकजी मार्केट तामीर की गई, जिसको ली मार्केट के नाम से पहचाना जाता है। मेरे पीछे जो क्लॉक टावर इस वक्त मौजूद है, ये वो घड़ियाल है जो अतराफ के कई किलोमीटर दूर के जो रिहायशी थे उनको वक्त बताया करता था। ये क्लॉक टावर खुसूसी तौर पे ली मार्केट में कायम किया गया। इस तरह के शहर के बेशुमार मकामात पर अंग्रेजों ने क्लॉक टावर्स तामीर किए थे, ताकि लोगों को आसानियां फराहम हो सके। लेकिन ली मार्केट के अतराफ आज बेशुमार तजावुजात कायम हैं। आवाम चाहती है इनके खिलाफ फौरी तौर पे एक ऑपरेशन किया जाए। नाज़रीन, ये ली मार्केट किस दौर में तामीर हुई, किसने तामीर की और किसके नाम से आज ये मार्केट मंसूब है, आइए एक नजर डाल लें। बड़ी सगीर पर अंग्रेजों की हुक्मरानी के दिनों में काफी शहरों में मुख्तलिफ मकामात पर क्लॉक टावर्स बनाए गए थे। ये क्लॉक टावर्स मार्केटों में लगे होते थे, जिसकी वजह से यहाँ लोगों का तांता बंधा रहता था और हर वक्त चहल पहल रहती थी। लेकिन उस जमाने की अच्छी बात ये थी कि इन क्लॉक टावर्स की ना सिर्फ देखभाल होती थी, बल्कि इन्हें अहम भी समझा जाता था। आज हमारे शहरों में इक्का दुक्का ही क्लॉक टावर्स हैं, मगर उन घंटा घरों में नस्ब घड़ियों की सुइयां इंतजामिया की अदम तवज्जो के बाइस हरकत बंद कर चुकी हैं। अंग्रेजों के जमाने में तामीर की गई इमारतें आज खस्ता हाली का शिकार हैं, जिसकी वजह से इस शहर का हुस्न-मान पड़ गया है। इन्हीं अहम इमारतों में एक इमारत ली मार्केट की है। ली मार्केट कराची की पहली और अहम तरीन मार्केटों में शुमार होती है। ये मार्केट इस शहर की सबसे पुरानी मार्केट भी है, जहां नस्ब टावर क्लॉक की इमारत अब तजावुजात की वजह से कम ही दिखाई देती है। इसका असल चेहरा जैसे रेडियो, रक्शों और सब्जी बेचने वालों से ढक सा गया है। टावर क्लॉक ही नुमाया तौर पर नजर आता है, मगर बाकी इमारत के खदोखाल मुश्किल से ही दिखाई देते हैं। गंदगी में घिरी इस ली मार्केट के क्लॉक टावर की तारीख से यहाँ कारोबार करने वाले वाकिफ ही नहीं हैं। वो बस इतना जानते हैं कि ये अंग्रेजों के जमाने की बनाई हुई इमारत है और बहुत पुरानी है। ये इमारत दर हकीकत उस वक्त के अंग्रेज इंजीनियर मैशम ली के नाम से मंसूब है, जिन्होंने कराची की तरक्की और तरवीज में अपना किरदार अदा किया था। उस जमाने में जब ये मार्केट तामीर हुई तो यहाँ सब्जियां, फल और दीगर ज़राई अजनास का कारोबार शुरू हुआ। ली मार्केट का खामोश घंटा घर, जिसकी सुइयां अब साकत है। ये 1927 का जमाना था जब ये मार्केट तैयार हुई। ये मार्केट सिद्दीक वहाब रोड, नेपियर रोड, शीदी विलेज रोड और नदी रोड के चौराहे पर वाक़ है। सन 1937 में इस इमारत के मजीद 2 ब्लॉक बनाए गए, क्योंकि यहाँ सार्फिन की जरूरियात बढ़ गई थी। इस सिलसिले में 1940 में क्लॉक टावर भी नस्ब किया गया।
یہ ٹاور کلاک اس علاقے کی ایک خاص شناخت بن گیا، مگر وقت گزرنے کے ساتھ اس کلاک کی سوئیاں تھم گئی، مگر وقت چلتا رہا اور لی مارکیٹ بد سے بدترین بن گئی۔ یہ ایک خوبصورت سی عمارت تھی جہاں کاروبار کرنے والے لوگوں کے لیے کافی سہولیات تھیں، جیسا کہ اس عمارت کی چھت کو جس طرح اس زمانے میں لوہے کی چادروں سے ڈھانپ کر تیار کیا گیا تاکہ یہاں کاروبار کرنے والے بارشوں اور دیگر موسمی اثرات سے محفوظ رہ سکیں۔ لی مارکیٹ بہت بے انتہا خوبصورت تھی۔ وہاں پہ ان پٹھانوں نے وہاں پہ ٹمبر مارکیٹ بنائی، لکڑا بانس جو اس پاکستان سے آتے تھے اس کی مارکیٹ تھی، چٹائیاں بناتے تھے، کفن بیچتے تھے۔ میں پاکستان آیا ہوں 1958 کی شروعات میں یا 1957 کے آخر میں۔ اس وقت اتنی آبادی نہیں تھی میرا، یہیں سے دودھ کی سپلائی ہوتی تھی۔ یہاں پہ سبزی مارکیٹ تھی جو یہاں کے علاقے کے میٹھا در، کھارا در، لی مارکیٹ، چاکی والا، کلاکوٹ والوں کو سپلائی کرتے تھے سبزی کی۔ وہاں پہ کھویا مارکیٹ بھی تھی، وہاں پہ کچھ تھیٹر بھی تھے، نام نہیں لے رہا میں۔ بہرحال ٹکٹیں بھی سستی تھی، 5 آنے کی ٹکٹ تھی اس وقت میرے علم میں۔ ٹانگے بھی تھے، گھوڑا گڑیاں بھی تھی۔ گھوڑا گڑی میں کیماری سے یہ فارنر جو آئے شیش پانی کے جہازوں میں تو اپنا مال بھی بیچتے تھے صدر وغیرہ میں، اور کو خرید بھی کرتے تھے وہاں سے۔ امپریس مارکیٹ تھی اس وقت۔ چند ایک سنیما تھے، کیسر سنیما تھا، ہیرو سنیما تھا، نور بیل سنیما، تاج بیل سنیما تھا، اوڈین سنیما تھا صدر کے اندر، ریگل سنیما تھا چمڑا ہاسپٹل کے برابر میں، موسیٰ لین، معصومین ہاسپٹل، کھڈا مارکیٹ، میمن سوسائٹی تک کراچی تھا۔ یہ جونا یہ نیا آباد میں کھڈا مارکیٹ کے آگے جا کے تو نیازی چوک میں سوکھی مچھی کے گودام تھے جہاں پہ جاموٹ خاندان وغیرہ لیتے تھے۔ مکان کا کرایہ 10 روپیہ 12 روپیہ، بتی اگر ہو تو 2 روپے 5 روپے مہینہ دیا جاتا تھا۔ بہت اچھا زمانہ تھا، بڑا پیارا زمانہ تھا۔ ہر کوئی اپنے اپنے اعمال کے ساتھ چلتا تھا، عمل کے ساتھ چلتا تھا یا اعمال کے ساتھ۔ 2 پیسے کی روٹی رنچل میں ملتی تھی، وہ بھی وزن کے ساتھ۔ ایوب خان کے زمانے میں پیڑا پہلے وزن ہوتا تھا، بعد میں پکتا بناتا تھے روٹی۔ 2 پیسے کی روٹی، 2 پیسے کی کڑی، 1 آنے کی چنے کی دال، 2 آنے کا قورمہ۔ یہ ہمارا زمانہ تھا بھائی۔ ایمانداری کی انتہا تھی، سچائی تھی، سودا جو کہتے تھا ملتا تھا تازہ۔ 4 آنے کا دودھ تھا، شام کو کڑھائی چڑھتی تھی، اس کے بعد جلیبی ہوتی تھی دودھ والے کے بعد، شام کو کڑھائی کے بعد دودھ مزدور لوگ پیتے تھے، ہم لوگ بھی پیتے تھے، اور ملائی اوپر بلائی اوپر فری میں ڈال کے دیتے تھے۔ 2 آنے کی 4 آنے کی جلیبی ہم لوگ کھاتے تھے۔ اعظم خان کے زمانے میں بہت مرتبہ جھوپڑی والے کو اٹھا کے ادھر ادھر بھیجا گیا، پھر وہ 500-1000 روپے میں بیچ کے پھر وہی فٹ پاتھ پہ آ کے رہتے تھے۔ اس کے برابر چاند باپو کی ہوٹل تھی، اس کے سامنے پریس ہوٹل تھی ایرانی کی۔ بہرحال تھا بے روزگاری کا زمانہ کہہ لیں، باقی کوئی کسی کو تنگ نہیں کرتا تھا۔ اچھے لوگ سے دنیا خالی نہیں ہے، اس وقت بھی تھے اچھے لوگ۔ ٹاور کا جو گھنٹہ تھا اس کا آواز ہم نے سنا ہے۔ یہ چیزیں مجھے یاد پڑتی ہیں جی ہاں، اس میں کوئی شک نہیں۔ جب دیکھ رہے کی نہیں ہوگی، کوئی خالی نہیں رکھے گا تو یہی ہوگا۔ باقی یہ چیزیں یادگار تھی، ہمارا حق تھا کہ اس کو سنبھال کے رکھتے۔ وہ ہم نے کچھ بھی نہیں کیا، صرف لوٹ ماری کی ہے، کراچی میں لوٹا ہے چاروں طرف سے۔ ایک بڑے سے ہال میں لوگ آج بھی مچھلی، گوشت اور سبزیاں بیچ رہے ہیں، مگر ان کے لیے اس بات کی کوئی اہمیت نہیں ہے کہ یہ مارکیٹ دن بدن زوال کا شکار ہو رہی ہے۔ اس قسم کی عمارت ہمارے ماضی کا پتہ دیتی ہے اور ان سے کئی تاریخی واقعات بھی جڑے ہیں۔ آج کلاک ٹاور کی منزل کی جانب جانے والے دروازے بند ہیں۔ ہم یہ بھی نہیں جانتے کہ آخری بار اس گھنٹہ گھر سے گھنٹی کب بجی تھی اور کب کسی شہری نے اس کی جانب دیکھ کر وقت دیکھا ہوگا، جبکہ یہاں غیر قانونی تعمیرات کر کے ان میں کاروبار کرنے والوں کو ماضی میں شہری حکومت کئی بار
जगह खाली करने का कह चुकी है, लेकिन इस पर अमल आज तक नहीं करवा सकी है। आज इंजीनियर ली तो जिंदा नहीं रहा, मगर उसकी तामीर की गई ली मार्केट और क्लॉक टावर उसी जगह मौजूद है, जिसकी सुइयां अब एक ही जगह सख्त है, जहां से अब हर घंटे पर कोई घंटी नहीं बजती। मगर ये कराची शहर का एक शानदार विरसा है, जिसे बचाना और महफूज करना ना सिर्फ हुकूमत बल्कि कराची के लोगों की भी जिम्मेदारी है। इसलिए इस ली मार्केट की बहाली और इसको एम्प्रेस मार्केट की तरह असल शक्ल में लाने की जरूरत है, ताकि दुनिया को ये पता चल सके कि हम भी ऐसी कई तारीखी इमारतों के कदरदान हैं। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। अब आपको बताते हैं ली मार्केट के अतराफ में ज्यादातर जो इमारतें हैं वो 1860 से लेके 1930 के दरमियान की इमारतें थी, लेकिन वक्त के साथ साथ इन तमाम अंग्रेज दौर में बनाई गई इमारतों को मसमार किया गया और उसके बाद यहाँ नई इमारतें तामीर की गई। ये क्लॉक टावर और अतराफ में जो इमारतें पुरानी कायम थी वो कराची के हुस्न को चार चांद लगाती थी, लेकिन इंतजामिया की गफलत के बायस यहाँ पर कब्जा माफिया ने ली मार्केट ही को नहीं बल्कि अतराफ के तमाम जगहों पे गैर कानूनी तरीके से तजावुज़ात कायम कर दिए। ली मार्केट के अंदर जो आलीशान 2 हौज बनाए गए थे, आज वहाँ पर गैर कानूनी तामीर हुई हुई दुकानें मौजूद हैं, जिनके खिलाफ आज तक कोई एक्शन नहीं लिया गया। पहले ये ली मार्केट लियारी टाउन में आया करती थी, जो कि अब सदर टाउन में आ गई है। लियारी वालों को ये शिकवा है कि इस ली मार्केट के हुस्न को दोबारा से बहाल कराया जाए, जो कि कब्जा माफिया की शक्ल इख्तियार कर गया है। कराची में एम्प्रेस मार्केट जैसा एक बड़ा ऑपरेशन ली मार्केट भी देख रही है, जो इंतजामिया जब चाहे करा सकती है, लेकिन इंतजामिया की सुस्त रवि के बाइस दिन ब दिन ली मार्केट और उसके अतराफ में तजावुज़ात का अंबार लगता जा रहा है। आइए चलते हैं ली मार्केट के कुछ मनाजिर आपको दिखाते हैं। नाज़रीन, ये ली मार्केट शहर की मरकजी मार्केट कहलाई जाती थी। उस दौर में जब ली मार्केट तामीर की गई तो इसको मरकजी मार्केट की शक्ल दी गई। इसके अतराफ में टांगा स्टैंड हुआ करता था और साथ ही ट्राम चला करती थी। नाज़रीन, इस टांगा स्टैंड की जगह अब गैर कानूनी तरीके से बस स्टैंड कायम है, जो कि गैर कानूनी तरीके से ट्रांसपोर्ट का निज़ाम चला रहा है। नाज़रीन, कुछ ली मार्केट के दुकानदार भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं कि वो कब से यहाँ कारोबार कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी। अच्छा हाजी साहब, मुझे बताइएगा कितनी दिहाइयों से आप यहाँ ली मार्केट में मौजूद हैं? 30 साल 25 साल तो हो गए हमारे को यहाँ पर। पहले भी ऐसे ही था, मतलब सफाई थी, और अब जो है गंदगी है। अच्छा, आप मुझे बताइएगा कि यहाँ पर हुकूमत की जानिब से कोई, इंतजामिया की जानिब से कोई आता है सफाई सुथराई के लिए? सर, यहाँ कोई नहीं आता। अच्छा, यहाँ पे खरीदो फरोख्त का तरीक़ाकार क्या है? कौन कौन सी मार्केट इस वक्त ली मार्केट में बनी हुई है? एक तरीके से गोदाम बनाया हुआ है, सामने जो है सब्जी मार्केट बनाई हुई है, उसके आगे मछली मार्केट है, उसके आगे गोश्त मार्केट, उसके आगे मुर्गी मार्केट। ठीक है। अच्छा, ये बिल्डिंग इमारत जो है वो अब काफ़ी खस्ता हाली का शिकार है, तो इसकी तज़ीन और आराइश मुरम्मत कौन लोग करते हैं? ये इसकी मुरम्मत करने के लिए लोग आते हैं, देख दाख के चले जाते हैं, करता कोई नहीं है। अच्छा, अभी DMC 4 साल बल्दियाती निज़ाम रहा, उनकी जानिब से भी कोई सड़कें वगैरह सफाई सुथराई? कोई नहीं आया यहाँ पे, कोई भी नहीं है। अच्छा, आप जब यहाँ पर आए थे अपने वालिद साहब के हमरा, तो कौन सा सन था, किस सन में आए थे? मैं भी छोटा था उस टाइम पे, तो यही होगा मेरे ख्याल में 80 82 या 70 का होगा। अच्छा, 80 82 70 में ली मार्केट के अतराफ में ऐसे ही ठेले लगे हुए थे? आप माहौल ठेले ऐसे ही थे, जगह साफ थी, ठेले ऐसे ही थे। अच्छा, अंदर भी देखा गया है कि गैर कानूनी तरीके से दुकानें इजाफी बना दी गई हैं, पहले नहीं थी, चहलकदमी के लिए अब रास्ते नहीं छोड़े गए। अंदर तो खैर ऐसी लगा लेते हैं, वरना वो हटा देते हैं, कोई ऐसी वो नहीं है कि उन्होंने मुस्तकिल लगाया हुआ हो। ठीक है। अच्छा, यहाँ पे क्या किराए का निज़ाम है, ख़रीदारी का निज़ाम है, क्या तरीका है? खरीदारी का निज़ाम नहीं है, यहाँ पर KMC की पर्ची आती है बस 6 महीने की। और कितने की होती है वो पर्ची, क्या किराया होता है? उसका मेरे को मालूम नहीं है, फ़िलहाल यहाँ पर्ची आती है, KMC को किराया दिया जाता है, तो यहाँ कारोबार नहीं होता।
بہت شکریہ ناظرین. یہ جو لی مارکیٹ ہے اس میں جو دکانیں بنی ہوئی ہیں اور جو مارکیٹیں ہیں, گودام ہیں, وہ باقاعدہ طور پہ 6 مہینے کی پرچیاں KMC کی جانب سے چلان دیے جاتے ہیں, جس کو یہاں پر جو کاروباری حضرات موجود ہیں وہ چلان بھرتے ہیں اور اپنے کاروبار کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں. آئیے آپ کو کچھ اور بھی مناظر لی مارکیٹ اور اس کے اطراف کے دکھاتے ہیں. دکاندار ہمارے ساتھ موجود ہیں جن کا شکوہ ہے کہ اس مارکیٹ کو, لی مارکیٹ کو, جو کہ پہلے لیاری ٹاؤن میں ہوا کرتی تھی, اب صدر ٹاؤن میں دے دیا. یہ ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا مجھے بتائیے گا, پہلے مارکیٹ جو ہے وہ لیاری ٹاؤن میں تھی, اب یہ صدر ٹاؤن میں چلی گئی ہے, گندگی کے ڈھیر لگ گئے, آنے کا کوئی راستہ نہیں ہے, جانے کا کوئی راستہ نہیں ہے, وہ جو انگریز دور کی بنی ہوئی عمارتیں تھیں وہ خستہ حالی کا شکار ہیں. آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ اس مسئلے پہ, لی مارکیٹ کے مسئلے پہ, خاص کر کے جو لی مارکیٹ آپ بول رہے ہیں, پہلے یہ بالکل حقیقت ہے, سب کو پتہ ہے کہ لیاری ٹاؤن میں ہوتا تھا. لیاری ٹاؤن میں تو بہت صفائی کا خیال کیا جاتا تھا, کیونکہ فرزندے لیاری کے جتنے بھی تھے بڑے, وہ لی مارکیٹ کا بہت خیال کرتے تھے. پھر یہ سیٹ الگ ہو گیا, صدر ٹاؤن میں گیا. صدر ٹاؤن والے اب یہاں آپ چوک پہ کھڑے جاؤ تو وہ کہتے ہیں یہ صدر ٹاؤن ہے اور یہ جو ہے نا لیاری ٹاؤن ہے. اگر کوئی مارا جاتا ہے یا کوئی معاملات ہو جاتا ہے تو اس کے ساتھ بہت ناانصافی ہوتا ہے. اور 3 تانے لگتے ہیں یہاں پہ, کارادر, بغدادی اور نیپیر. تو یہ تینوں کا مشترکہ سسٹم ہے. اور باقی یہ ہمارے نمازی نکلتے ہیں یہاں سے. خستہ حال ہے لی مارکیٹ کا, نہ کوئی واچ کا ہے سسٹم, نہ کوئی ادھر انتظامیہ کا سسٹم ہے. تو تقریباً ایسا ہے کہ لاوارث کر کے ہمیں چھوڑ دیا ہے. پہلے میئر صاحب تھا, میئر صاحب سے شکایت کر لیتے تھے, ابھی ایسے ہیں کہ ہم شکایت کس سے کریں کہ لی مارکیٹ کا خیال کریں. لی مارکیٹ کا جو بجٹ ہے اب وہ کہاں جاتا ہے, کس کے پاس جاتا ہے, ہم نے تو یہ نہیں دیکھا کہ آئے. پہلے جب لیاری ٹاؤن میں تھا تو یہاں رنگ روغن ہوتا تھا, 14 اگست کو یہاں پہ بتیاں لگتے تھے, بہت ہی اچھا نظام تھا, بہت ہی سسٹم. جب سے یہ صدر ٹاؤن میں چلا گیا ہے تب سے لی مارکیٹ کا برا حال ہے اور خستہ حال ہے. اچھا آپ نے کلاک ٹاور کی بات کی, کب سے جو ہے یہاں پہ گھڑیال نہیں بجا؟ تقریباً مجھے اس لی مارکیٹ میں تقریباً 1986 سے میرا وابستگی لی مارکیٹ سے ہے. تقریباً 1986 سے لے کے اب تک تو میں نے کبھی اس کا گھنٹی بجتے ہوئے نہیں سنا ہے. کبھی انتظامیہ کے لوگ بھی نہیں آئے اس کی سوئیاں جو ہے وہ مرمت کرنے کے لیے؟ آتے تو ہیں, دورہ کرتے ہیں, پھر آتے ہیں, بولتے بناتے ہیں, کیا کرتے ہیں, یہ کاغذوں میں بن جاتا ہے اور اس کے بعد یہ پتہ نہیں کہ کب آئیں گے. اب تک ہم ان کے انتظار میں کہ وہ کب آئیں اور اس گھڑی کو اور اس لی مارکیٹ کا حالت پہ اور لی مارکیٹ کے دکانداروں پہ رحم کریں. اور جس طریقے سے کرونا وائرس سے پورا پاکستان کے تاجر متاثر ہوئے ہیں, اسی طریقے سے لی مارکیٹ کے تاجر بھی متاثر ہوئے ہیں, کاروباری بھی متاثر, کیونکہ لی مارکیٹ جو ہے وہ چھوٹے دکاندار ہیں اور چھوٹے لوگ ہیں, ان کا خیال کیا جائے. بس میں یہی آپ کے تسلسل, آپ کے چینل کے تسلسل یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آج آپ آئیں اور یہاں لی مارکیٹ کے اس حالت کو دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ یہاں آئے. بس بہت شکریہ ناظرین. جیسے کہ دکانداروں کا موقف آپ نے جانا. ناظرین ابھی وقت ہوا ایک بریک کا, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ناظرین آئیے چلتے ہیں, کچھ عوام سے بھی بات کرتے ہیں کہ عوام اس تمام تر لی مارکیٹ کی صورتحال پر کیا موقف رکھتے ہیں. بالکل لی مارکیٹ کے ضرور آپریشن ہونا چاہیے. جس طرح آپ نے دیکھا کہ صدر میں ایمپریس مارکیٹ میں جو آپریشن ہوا, اس کی خوبصورتی بحال ہو گئی. کتنی پرانی یہ تجاوزات لگائی ہوئی تھی ان لوگوں نے اور سارا حسن برباد کیا ہوا تھا صدر کا. اور جیسے آپریشن ہوا اور آج آپ خود دیکھ لیں, دنیا دیکھ رہی ہے کہ کیسا اس کا حسن بحال ہو گیا ہے. اور میرے حساب سے اور عوام الناس کے حساب سے آپریشن ہونا چاہیے لی مارکیٹ میں بھی, اور اس کو بھی صفائی ہونا چاہیے. اور جبکہ دیکھا جائے تو میرے خیال میں کورٹ کا آرڈر بھی ہے, سپریم کورٹ کا آرڈر ہے کہ وہاں پہ تجاوزات کو ہٹانا چاہیے, لیکن ابھی تک کوئی عمل درآمد ہوا نہیں اس پہ. بالکل ہونا چاہیے آپریشن, وہاں بھی اسی کی طرف کا آپریشن ہونا چاہیے, جیسے محمود آباد میں ہوا, جیسے ایمپریس مارکیٹ میں ہوا, اسی طریقے کا وہاں پر بھی ہونا چاہیے تاکہ وہ صاف ستھرا لگے. کراچی کو کراچی جیسا معلوم ہونا چاہیے. یہ تھوڑی کہ یہاں گاؤں بنا کے رکھ دیا ہم لوگوں نے. ناجائز تجاوزات سب ختم ہونے چاہیے, اس کا حسن بحال ہونا چاہیے, ہر چیز صاف ستھری ہونی چاہیے, کلین ہونی چاہیے.
जैसा अब ये इम्प्रेस मार्केट का हुआ है, अच्छा है, खूबसूरत है, शहर की रौनक बढ़ रही है, खूबसूरती बढ़ रही है, उसकी भी बढ़नी चाहिए, लाजमी बढ़नी चाहिए। नाज़रीन, इस वक्त ली मार्केट के दाखिली रास्ते पे मैं मौजूद हूँ। अगर आपको मनाजिर में दिखाऊँ तो गंदगी के ढेर हैं, गटर लाइनें यहाँ पे बह रही हैं। वो सीधा अंग्रेज़ों के दौर की गटर लाइनें हैं जिनकी मुरम्मत नहीं हुई। यहाँ पे चहलकदमी के लिए आते थे जो लोग, उन्होंने आना छोड़ दिया है। मकीनों ने शिकायत की है, जबकि दुकानदारों की जानिब से जो है वो शिकायत की जाती है कि यहाँ पे सफाई सुथराई का म्यूनसिपल कमेटी की जानिब से कोई इंतज़ाम नहीं है। यहाँ पे बाकायदा तौर पे KMC पर्चियाँ और चालान तो फीसेस फराम करती है, लेकिन यहाँ पे देखभाल का कोई निज़ाम मौजूद नहीं है। फैमिलीज़ यहाँ पे ख़रीदो फ़रोख्त के लिए जो आती हैं उनको भी बेशुमार दरपेश मुश्किलात का सामना है, जबकि जो ली मार्केट की जो इमारत है, जो तारीख़ी इमारत थी, वो खस्ता हाली का शिकार है। अब तक कोई मुरम्मती काम जो है ली मार्केट में नहीं कराया गया है। बाकायदगी से जो है वो यहाँ से चालान तो वसूल किया जाता है, लेकिन तवज्जो नहीं दी जा रही। यहाँ पर जो लोग दुकानदार मौजूद हैं उनका मौक़िफ़ भी आपने सुना। अब चलते हैं बल्दिया उज़्मा की जानिब। बल्दिया उज़्मा से मौक़िफ़ जानते हैं कि यहाँ ली मार्केट पर कब ऑपरेशन होने जा रहा है। एम्प्रेस मार्केट पर ऑपरेशन हो गया, इस इमारत का हुस्न वापस बहाल कर दिया गया। अब ली मार्केट का हुस्न कब बहाल किया जाएगा? नाज़रीन, इस वक्त मैं KMC बिल्डिंग के सामने मौजूद हूँ। ये KMC बिल्डिंग का क्लॉक टावर वो वाहिद क्लॉक टावर रह गया है जो हरकत में है, जबकि ली मार्केट, एम्प्रेस मार्केट और दीगर मकामात पर जो क्लॉक टावर तामीर किए गए थे वो इंतज़ामिया की गफलत और अदम तवज्जो के बाइस रुक गए हैं। ली मार्केट में मिस्टर ली की जानिब से तामीर किया जाने वाला क्लॉक टावर रुक गया। मिस्टर ली ना रहे, लेकिन ये बाजार आज भी चल रहा है। मिस्टर ली के नाम से मंसूब ये ली मार्केट आज भी इंतज़ामिया की तरफ देख रही है कि कब एम्प्रेस मार्केट की तरह जब तक सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ली मार्केट पर सुमोटो नोटिस नहीं लिया जाता, अवाम कहती है उस वक्त तक यहाँ भी ऑपरेशन मुमकिन नहीं। आइए चलते हैं बल्दिया उज़्मा की जानिब और सीनियर डायरेक्टर लैंड इंक्रोचमेंट बशीर सिद्दीकी से जानते हैं कि एम्प्रेस मार्केट की तरह ली मार्केट पर ऑपरेशन कब होगा। अवाम चाहते हैं कि फौरी तौर पर इस इमारत का भी हुस्न बहाल किया जाए। जिस तरह आपने जिक्र किया, बिल्कुल सेम सुप्रीम कोर्ट का एक ऑर्डर आता है, उसमें उसने क्लियर ऑर्डर किया कि हेरिटेज वाली बिल्डिंग्स जितने भी पार्क में हैं, नालों पे है, फुटपाथ पे है, एमिनिटी पे है, उसमें किसी किस्म की कमर्शियल एक्टिविटीज़ नहीं होनी चाहिए। उस पर हमने आपने देखा खूबसूरत बिल्डिंग थी, हेरिटेज, इम्प्रेस मार्केट, हमने इस पे जितनी भी तजावज़ात थी इसके चारों तरफ पार्क थे, पार्क A, B, C, D 4 पार्क थे, जिसके ऊपर हम हमारी ही अपनी ही दुकानें बनी हुई थी जिन्हें हमने मस्मार किया। अगर आप देखें अब वो पार्क वहाँ पे बनाया जा रहा है और हेरिटेज बिल्कुल निकल कर आया, बहुत खूबसूरत इमारत लगती है दूर से देखें। दुनिया में ये 3 इमारतें हैं, फ्रांस के अंदर है जिस तरह मैंने आपको जिक्र किया, एक ये पाकिस्तान में है, बिल्कुल सेम इसी तरह के एक UK के अंदर। ये 3 ममालिक के अंदर ये इम्प्रेस है। इतनी खूबसूरत इमारत जिसके चारों तरफ पार्क, और दुनिया में तो इसका इस्तेमाल कुछ दूसरे तरीके से होता था, हमारे यहाँ दूसरे तरीके से होता है, लेकिन जब इसको हमने क्लियर किया, तजावज़ात से पाक किया, अब इमारत एक बहुत खूबसूरत है। कई कौंसलेट जनरल गैर मुल्की इसको देखने के आ रहे हैं। इसके अलावा आप जिस तरह आपने जिक्र किया है ली मार्केट का, ये भी 1860 में मिस्टर ली ने जो है इसकी तामीर की थी। आप देखें इसका बहुत खूबसूरत घंटा घर है जिस अब तजावज़ात से चारों तरफ से भरा हुआ है। वो तजावज़ात क्या है, वो हमारी ही दुकानें हैं, हमने ही उनको रेंट पे दिया हुआ है, और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पे हमने उनको सबको नोटिस भी इशू किया हुआ है और खाली करने का। और अभी तक हमने उनसे कोई किसी किस्म की भी जो है आप कहेंगे 6 महीने की हम उनके जो किराया देते हैं, साल का किराया होता है 6 मंथ का, तो हमने किराया भी तकरीबन 1 साल 1.5 साल हो गया या 2 साल हो गए जब से सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर है, उनको खाली करने का नोटिस दिया हुआ है और अभी हमने उनको किराया भी नहीं लिया। लेकिन इस पर भी इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द कार्रवाई करेंगे। ऐसी ही कार्रवाई होगी जैसे इम्प्रेस मार्केट पर आपने देखी हमारी कार्रवाई होगी। ये इमारत भी जब बाहर निकलेगी, यानी कि इसमें से तजावज़ात ख़त्म होगी, आप देखेंगे बहुत खूबसूरत लगेगा, ये इलाका भी बहुत इसमें चमकेगा। और
ہماری ریت رہی ہے کہ ہمیشہ ہم ہیریٹیج اور خوبصورت عمارت کو جو ہے وہ سیو کرتے ہیں. دنیا کے اندر یہ ہوتا ہے, دنیا میں یہ ریت رہی ہے کہ اپنی پرانی یادگاروں کو وہ یاد رکھتے ہیں. دیکھیں جو ایمپریس پہ ہوا تھا اس کے جو متاثرین ہیں ابھی تک درپدر ہیں. تو جو لی مارکیٹ ہے وہاں پہ ہم کریں گے ضرور, لیکن پہلے تھوڑا سا انتظام ہو جائے, کیونکہ جو لوگ وہاں پہ رہتے ہیں اب اتنے عرصے سے لیگل ہیں اللیگل ہیں اس بحث میں نہیں پڑتے, لیکن جو لوگ جو فیملیز وہاں پہ اپنا کرتے ہیں, کاروبار کر رہے ہیں, دیگر چیزیں ہیں, ان کا ایک جگہ پہ ہم کوئی انتظام کر لیں متبادل. اس کے بعد آپ دیکھیں گے فوری آپریشن ہوگا, اس کی کافی حد تک تیاریاں کی ہوئی ہیں ہم نے. دیکھیں میں آپ کو عرض کروں کہ ہر جگہ پہ گورنمنٹ کی طرف سے یہ انکروچمنٹ کے خلاف شروع ہوتی ہے جو بھی ہماری موو ہے. ہمیں مسئلہ کیا آتا ہے کہ جا کے لوور کورٹ سے وہ اسٹے لے لیتے ہیں. سپریم کورٹ کے ہم بہت شکر گزار ہیں, اور چیف جسٹس صاحب کے خاص طور پر, کہ ان کی خصوصی فوکس کرنے سے ہوا یہ ہے کہ ان احکامات کے بعد لوور کورٹس جو ہیں وہ اسٹے نہیں دیتی, تو ہمیں بڑی آسانی ہو جاتی ہے ایکشن کرنے. جی تو ناظرین, آج کے پروگرام میں آپ کو لی مارکیٹ کے حوالے سے تمام تر تفصیلات سے آگاہ کیا. سرکار کا موقف اور عوام کیا چاہتے ہیں, دونوں موقف آپ کے سامنے رکھے. لی مارکیٹ اور اس کے اطراف میں جس طرح تجاوزات کا انبار قائم ہے, ایک زمانے میں اسی طرح بالکل ایمپریس مارکیٹ کے اطراف میں بھی تجاوزات کا انبار قائم تھا. سپریم کورٹ کے آرڈر پر کے ایم سی اور انتظامیہ حرکت میں آئی, اور جس کے بعد ایک گرینڈ آپریشن کیا گیا اور ایمپریس مارکیٹ کے حسن کو بحال کیا گیا. عوام چاہتے ہیں جس طرح ایمپریس مارکیٹ کی رونقیں بحال کی گئی ہیں, تزئین و آرائش کا کام کیا گیا ہے, اسی طرح لی مارکیٹ پر بھی توجہ دی جائے. قبضہ مافیا سے لی مارکیٹ کو خالی کرایا جائے اور اس کے حسن کو واپس بحال کیا جائے, تاکہ 1800 کی شہر قائد کی جو یادیں ہیں ان عمارتوں کے توسط سے وہ بحال ہو سکیں. آج کے پروگرام میں فی الحال اتنا ہی. احسن عباسی, آج پاکستان کی آواز. بہت شکریہ احسن عباسی. ناظرین, ان ٹاورز کو اپنے ثقافتی ورثے کے طور پر ہم نے سراہا ہی نہیں, جس کی وجہ یقیناً شعور کا فقدان اور مالی وسائل کی قلت ہے. اس عمارت کو 1 صدی ہونے کو ہے, لیکن آج بھی یہ جاذب نظر ہے. تقسیم سے قبل کی کئی ایسی عمارات ہمارے ہاں موجود ہیں جنہیں اب بھی بہتر کرنے کی ضرورت ہے, لیکن یہ سب صرف اسی وقت ممکن ہوگا جب ان کی بحالی کے لیے ہم سنجیدگی سے کام کریں. آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.